से ये केस 2017 से चल रहा है, जो मैं नहीं की मैं अब करूँगी इंशाल्लाह। जी मैडम, खान साहब ने जो जज साहिबा के हवाले से अल्फाज इस्तेमाल किए और इस्लामाबाद के सीनियर पुलिस अफसरान के हवाले से हाई कोर्ट ने उनके खिलाफ जो दहशतगर्दी की दफात थी उसको खारिज करके जो दीगर दफात है उस पर केस चलाने का हुक्म दिया है, इस पर कोई आप कमेंट करना चाहिए? देखिए, उन पे जो भी दफ़ा लगे, चाहे वो दहशतगर्दी की हो या वो तौहीन अदालत की हो या वो एक जज को ललकारने की हो, उसको डराने की हो, उसको धमकाने की हो, उन पर जो भी दफ़ा लगाई जाए वो हर दफ़ा में कन्विक्ट होते हैं, क्योंकि वो ये पूरी दुनिया के सामने कर चुके हैं। इसको साबित करने की ज़रूरत नहीं है। वो एक बुली है और उसने तरीका ये अपनाया हुआ है कि जहाँ पर उसके ऊपर मुश्किल आती है, उसका तरीका ये है कि उसको ललकारो, उसको धमकाओ, उसको डराओ और अपना रास्ता साफ करो। तो ये चीज़ अदालतों को डिस्करेज करनी चाहिए, क्योंकि ना ये मुल्क के लिए अच्छी है, ना ये मुल्क के मुस्तकबिल के लिए अच्छी है, ना ये कौम के लिए अच्छी है, ना ये इदारों के लिए अच्छी है। मैडम ये बताइए, इमरान खान और मिस्टर एक्स और वाई की बात कर रहे हैं, उनकी बयानी में फिर एक एग्रेशन आ गया। क्या मियां साहब की तरह ये एग्रेशन कुछ मुफाहमत के तहत खत्म हो जाएगा या रहेगा? आप क्या फरमा रहे हैं? मैं ये पूछ रहा था कि चकवाल गए थे कल, आपने कहा कि चकवाल में खड़े होकर उनको आर्मी चीफ की तैनाती बड़े याद आई, तो फिर बेचैनी भी लगी, कोई फ्रस्ट्रेशन भी दिखाई दी इमरान खान साहब की। तो ये क्या वजह है कि वो चकवाल पहुंचे तो फिर वो जो खामोशी इख्तियार की थी वो दोबारा जो है उसमें तेज़ी आ गई? तो ये चकवाल की ज़मीन का कोई पानी था इस किस्म का जिस वजह से उनको आर्मी चीफ की तैनाती बड़े ज़ोर से याद आई है? नहीं, वो ज़मीन का पानी नहीं है, वो कुछ ऐसे लोग जो उनके स्टेज पे भी बैठे हुए थे, वो वाला नेक्सस है। और मैंने कल अपनी ट्वीट में वो कह भी दिया था। लेकिन देखिए, चकवाल के जलसे के अंदर कुछ बातें बहुत प्रोमिनेंट थी। मैं इमरान खान के बारे में बात नहीं करना चाहती। मैं बिल्कुल समझती हूँ कि वो नॉन इशू है, वो एक ऐसा इशू है जिसको हमें सबको डिस्कार्ड करके पाकिस्तान के रियल इश्यूज़ पे फोकस करना चाहिए। हाउ एवर वो बहरूपिये की जो मुनाफकत है ना, उसको पाकिस्तान की कौम के सामने एक्सपोज करना भी उतना ही ज़रूरी है। तो कल मैंने कुछ चीज़ें नोट की। मैं उस अजाब से, उनकी जो तकरीर है उसको सुनने के अजाब से गुज़रना पसंद नहीं करती। लेकिन एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगी कि वो इन्होंने अभी जो फरमाया कि मिस्टर एक्स, मिस्टर वाई, खौफ के बुत तोड़ दो। क्या अपने लोगों को वो कह रहे थे कि खौफ के बुत तोड़ दो और ग़ुलामी की ज़ंजीरों से आज़ाद हो जाओ? अगर ये तुम्हें डराएं तो तुम उनको डराओ, तो ये तुम्हें धमकाएं तो तुम उनको धमकाओ। तो मैं ये पूछना चाहती हूँ कि अगर मैं वहाँ सामने खड़ी होती तो मैं ये सवाल करती कि आपके अंदर खुद उनका नाम लेने की हिम्मत नहीं है, आपकी टांगें थर थर कांपती हैं, आप कहते हैं मिस्टर एक्स, मिस्टर वाई। अगर आपके अंदर नाम लेने की हिम्मत नहीं है तो कौम को क्या सबक दे रहे हैं कि वो उनको ललकारे, उनको धमकाए? मरियम, आपके दौर में और फिर वो ये कहते हैं, एक और बात भी देखें, उन्होंने कहा कि ये खबरें टीवी पे आई कि उन्होंने इस चीज़ से उनको बुरा लगा ये कि उनके जो पार्टी के लोग हैं उनके एस्टैब्लिशमेंट से ताल्लुकात हैं और वो खुफिया मुलाकातें करते हैं। तो मैं तो पहले सबसे ये पूछूंगी कि वो, उन्होंने कहा कि मुझे बता के मुलाकातें हों, तो आपने कभी पार्टी को बताया कि आप किस किस से खुफिया मिलते और क्या क्या बातें करते? जब धरने में लोगों को आपने 2014 के बाद जो धरना था उसमें आपने लोगों को कहा कि उंगली उठने लगी है, ये हो गया है, वो हो गया है, हम आज़ादी के लिए आए हैं, और जनरल रहील शरीफ ने बुलाया तो हंसते हंसते निकल गए। वो धरने के लोगों को बता के गए थे कि मैं आपको क्या बता रहा हूँ और मैं खुद कहाँ रात को छुप के किसके पास अंधेरे में मुलाकात के लिए जा रहा हूँ। तो अपनी पार्टी से आप वही बात करें जो आप खुद करते हैं। ये नहीं हो सकता कि जलसों में खड़े होकर आप किसी को ललकारें और रात के अंधेरे में आप अगलों के पाँव पड़ जाएं। ये नहीं हो सकता। मरियम, आपके दौर में मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई की जगह खलाई मखलूक और महकमा ज़राअत के नाम लिए जाते थे, और आपने भी यहाँ खड़े होकर कहा था कि आपके लोगों को टेलीफोन कॉलें आ रही हैं और धमकियाँ आ रही हैं। तो अब जो इमरान खान साहब ने ये इल्ज़ाम लगाया टेलीफोन कॉलों का, तो आपकी हुकूमत क्या इन टेलीफोन कॉलों के हवाले से कोई तहकीकात करवाना चाहेगी? भाई, हमने तो सबूत दिए, नाम भी लिए, सबूत भी दिए, और कॉल्स, अब ये जो बात कर रहे हैं, मुझे तो अल्लाह ताला की कुदरत पे कभी कॉल्स करवा रहा था। कल जो ये सारी अखाड़ पिछाड़ करा रहा था, आज अल्लाह ताला की शान है कि वो आज कह रहे हैं मेरे मेंबर्स को कॉल्स आ रही हैं और ये कॉल्स को मना कर दो। और जब तुम लोगों को कॉल्स कराते थे तब हमें तो आती थी कॉल्स, हमें तो धमकियां भी आती थी।
لیکن ہم نے فیس کیا. 2 مہینے بعد ہمارا انقلاب فوت نہیں ہو گیا. اب انقلابوں کی تردید کر رہی ہیں آپ کی حکومت ہے بھائی میں تو یہ بالکل ہے تو ثبوت لے آؤ سامنے. یہ XYZ کیا ہوتا ہے؟ ABC پڑھنی شروع کر دیتے ہو, ہے تو ثبوت لے آؤ نا. پنجاب میں کہا جا رہا ہے کہ تحریک عدم اعتماد کی تیاری آپ جا رہی ہے, کیونکہ تیاری کیسی. دوسری بات یہ کہ آپ کو یہاں پر انتہائی شان طریقے سے پروٹوکول دیا جا رہا ہوتا ہے, اس کی بنیادی وجوہات کیا ہے؟ یہ جو آپ نے پنجاب کی بات کی, دیکھیں وہ عدالتی حکومت ہے, وہ ناجائز حکومت ہے. اس کو انشاءاللہ تعالیٰ ایک نہ ایک دن ختم ہونا ہے. جتنی جلدی ہو جائے اتنا بہتر. عمران خان صاحب کی جانب سے لانگ مارچ کے حوالے سے تیاریاں کال دے دی گئی ہے. کیا آپ لوگ پاور کے ذریعے ان کو روکیں گے یا پھر کوئی ڈائلاگ یا پھر مذاکرات کے ذریعے معاملات کو ٹیکل ڈاؤن کرنے کی کوشش کریں گے؟ دیکھیں لانگ مارچ ہم نے بھی کیے, باقی جماعتوں نے بھی کیے. میں جمہوریت کی حامی ہوں. میں جمہوریت میں جمہوری رائے کا احترام کرتی ہوں, لیکن یہ بات جمہوری جماعتوں کی اور یہ جمہوری لیڈران کے لیے. جو انسان جتھے لے کر آ جائے اور کبھی وہ کہے کہ پرائم منسٹر کو گردن سے نکالو, مار مار کے پولیس والوں کی ہڈیاں توڑ دیں, اور پھر جنرل راحیل شریف سے ملاقات کرنے رات کے اندھیرے میں ہنستا ہنستا نکل جائے, اور اس کے بعد وہ جب کہے کہ میں الیکشن کی ڈیٹ لینے آ رہا ہوں تو پورے اسلام آباد کو نظر آتش کر دے اور جو املاک ہیں ان کو نظر آتش کر دے, اور جتھے لے کر حملہ آور ہو کہ میری بات اگر نہیں مانی تو میں آگ لگا دوں گا. میں اس کو نہ جمہوری جماعت سمجھتی ہوں, نہ جمہوری رویہ سمجھتی ہوں, نہ جمہوری لیڈر سمجھتی ہوں. ان کو لانگ مارچ کی ضرورت تھی, کچھ تھی, تو اس کے ایک طریقے ہوتے ہیں. آپ دھمکانے کے لیے نہیں کر سکتے. اور پھر وہ سارا جو نیریٹو دیا تھا انہوں نے کہ میرے خلاف سازش ہو گئی, مجھے امریکہ نے میرے خلاف سازش کر دی, بین الاقوامی سازش کر دی. آج انہی لوگوں کو بلا کے ان سے مل رہے ہیں, ان کو پیسے دے رہے ہیں کہ میرے دوبارہ سے تعلقات جو ہے وہ بحال کراؤ. تو کدھر گئی وہ سازش جس کے نتیجے میں ہم نے یہ انقلاب دیکھا تھا, غلامی کی زنجیروں سے آزادی, انقلاب لے کے آ رہا ہوں. تو وہ انقلاب تو رانا ثناء اللہ کے ڈر سے نکلا ہی نہیں. ایک سیکنڈ اور اس کے بعد اب آپ دیکھیں وہ چلتا ہوا وہاں سے کہ میرے خلاف خط آ گیا, سازش ہو گئی, امریکہ نے سازش کر دی, امپورٹڈ حکومت آ گئی, یہ ہو گیا. اور اب کیا بات ہے, اب آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ پہ آ کے ساری بات رک گئی کہ میرے پسند کا چیف اپوائنٹ کرو گے تو ٹھیک ہے, نہیں تو میں پورے انسٹیٹیوشن کو جو ہے وہ ملائن کر دوں گا, ان کے چہرے سیاہ کر دوں گا. یہ رویہ ایک جمہوری انسان کا رویہ ہے. مجھے اس بات کا جواب چاہیے کہ یہ کوئی جمہوری انسان کا رویہ ہے کہ میرے پسند کی اگر بندہ نہیں آیا تو میں سب کے چہرے داغدار کر دوں گا. ان میں سے ایسے آفیسرز بھی ہیں جنہوں نے اپنی پوری زندگیاں قربان کی ہیں, دی ہیں, قربانیاں دی ہیں, اس عہدے تک پہنچے ہیں. تو بات یہ, اور یہ جو کہ نواز شریف کو نہیں اپوائنٹ کرنا چاہیے, زرداری کو اپوائنٹ نہیں کرنا چاہیے, چور کیونکہ وہ ان کی چوری کو پروٹیکٹ کرتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اپنی بھی عمران خان صاحب کی چوری, وہ جو ہیروں کا ہار تھا وہ پکڑی گئی تھی, تو اصل میں یہ اپنی چوریوں کو چھپانا چاہتے ہیں, بات اور کچھ نہیں. وہ یاد ہے نا ہیروں کا ہار جو چوری ہوا تھا. تو یہ سب جو ہے نا, یہ سب یہ ڈرامہ ہے اور یہ پوری دنیا جانتی ہے بھائی. بھائی میں نے تو یہی بات کی, میں نے تو بالکل یہی بات کی ہے کہ جو ملاقات کی ہے رات کے اندھیروں میں اگر کی ہے تو بتاؤ نا قوم کو, اپنی جماعت کو بتاؤ, اپنی کو کمیٹی کو بتاؤ کہ میں کس سے ملاقات کر کے آیا ہوں. تم بتاتے ہو اپنے لوگوں کو جو وہ تمہیں بتائیں. میڈم یہ بتائیے جب وہ آیا تھا ایفیڈیوٹ تب آپ نے کہا تھا کہ یہ جو حکومت آتی ہے وہ جانے والے کو لانچ کرتی ہے, جو بھی حکومت آتی ہے, لیکن یہ کوئی نہیں بتا رہا اس قوم کو کہ اس ملک کی اصل مسئلے کی جڑ کیا ہے. میں بتا رہی ہوں, میں بتا رہی ہوں. جی آپ کے حوالے سے آج جب ایفیڈیوٹ والا معاملہ آیا تھا, سارا کچھ آیا تھا, تو آپ نے یہیں پہ کھڑے ہو کے کہا تھا یہ قدرت کا قانون ہے, فتح ہوئی ہے, سچ کی فتح ہوئی ہے, لیکن انہوں نے یہاں پہ آپ اپنا معافی مانگ لی اور واپس لے لی. اس پر کیا کہیں؟ دیکھیں انہوں نے جو بھی کیا مجھے نہیں پتا اس کے پیچھے محرکات کیا ہیں, لیکن ایک رانا شمیم کی گواہی نہیں ہے اس میں گواہیوں کے انبار لگے ہوئے ہیں. اس میں جو وفات پا گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بخشش کرے, جج ارشد ملک سے لے کر شوکت عزیز صدیقی صاحب, انہوں نے وہ سب کچھ آن ریکارڈ ہے, وہ سب کچھ کی ویڈیوز بنی ہوئی ہیں, لوگوں نے دیکھی ہیں, سنی ہیں. شوکت عزیز صدیقی صاحب نے جو انکشافات کیے ہیں وہ انہوں نے لائیو کیے تھے لوگوں کے سامنے, دنیا نے سنے.
तो आप किस की गवाही को जुटलाएंगे? और जिस तरह ये नैब ने फरार इख्तियार किया है मेरे केस में, अभी नवाज शरीफ साहब इंशाल्लाह वापस आएंगे, उनके केस में भी दूध का दूध पानी का पानी होगा इंशाल्लाह, क्योंकि इंसाफ की जीत होके रहनी है। लेकिन फिलहाल जो मेरे केस में नैब की ने जो फरार इख्तियार किया, उसका मतलब यही है कि जो कुछ जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी साहब ने फरमाया था, जो जज अरशद मलिक ने कहा, जो राना शमीम साहब ने कहा कि वो हू बहू सच है, 100% सच है, उसको कोई जुटला नहीं सकता। वरना अगर कोई सबूत है तो सामने रखो। मैडम, क्या इमरान खान अब भी लाडले हैं? आप कहते थे कि इमरान खान लाडला है, अभी रात को मिस्टर एक्स वाई पहुंचने लगकर अब भी लाडले हैं वो किसी के? और वो मैं एक बात बता दूं, वो जिसके लाडले हैं ना, वो इमरान खान को लाडला नहीं समझते, वो अपना काम निकालना चाहते हैं। एक मिनट, मुझे उनका सवाल लेने दें। आपने महंगाई मार के ऊपर बताना था, जिसमें उन्होंने इमरान खान साहब ने मुख्तलिफ औकात में जो बातें मजहब के बारे में